बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुमा पढ़ने के बाद 100 मरतबा सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही पढ़ेगा, उसके 1 लाख और उसके वालिदैन के 24,000 गुनाह माफ हो जाएंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक शख्स आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और अपनी तंगदस्ती का शिकवा करने लगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी से फरमाया, क्या तुम्हें वो तस्बीह भूल गई है जो मलाइका की तस्बीह है, तमाम मखलूक़ात की तस्बीह है, इसी के जरिए से सबको रिज़्क दिया जाता है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन सी तस्बीह है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले टेक लगाकर तशरीफ फरमा थे, तो मेरी ये बात सुनकर आप सीधे होकर बैठ गए और फरमाया, ए इब्ने उमर, सुबह सादिक के तुलू होने के बाद से लेकर नमाज फजर तक के दरमियान ये कलिमात सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तग़फिरुल्लाह 100 मरतबा पढ़ लो तो दुनिया तुम्हारे पास नाक रगड़ती हुई आएगी और अल्लाह ताला हर उस कलमे के बदले जो तुम कहोगे एक फरिश्ता पैदा फरमाएंगे जो क़यामत तक तस्बीह बयान करता रहेगा और उसका सवाब तुम्हें मिलेगा। नमाज जुमा के फौरन बाद अव्वल व आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़कर 70 बार अल मुअती हुवल्लाह पढ़ें, मगर शर्त यह है कि सलाम फेरने के बाद हालत नमाज में ही बैठे रहें और किसी किस्म की कोई गुफ्तगू और किसी दूसरे काम में मसरूफ न हो, बल्कि अपनी तवज्जो इसी अमल की जानिब रखें, वरना अमल की तासीर जाती रहेगी। पढ़कर दुआ करें, ये अमल हर जुमा को मुसलसल करें, इंशाअल्लाह ताला रिज़्क का मामला हल हो जाएगा। इसी तरह हजरत जवेरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज पढ़ने के बाद सुबह ही उनके पास से चले गए और वो उस वक्त अपनी नमाज की जगह पर बैठी थीं। फिर आप दिन चढ़े तशरीफ लाए और वो वहीं बैठी हुई थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, क्या जिस वक्त से मैं तुम्हें छोड़कर गया हूँ तुम इसी तरह बैठी हुई हो? हजरत जवेरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया, जी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हारे बाद यानी तुमसे जुदा होने के बाद 4 ऐसे कलिमात 3 बार कहे हैं कि जो कुछ तुमने सुबह से अब तक पढ़ा है, अगर उसका इन कलिमात के साथ मुआजना करो तो इन कलिमात का वजन ज्यादा होगा। वो कलिमात ये हैं, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिज़ा नफ्सिही व ज़ीनतहु अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। तर्जुमा, अल्लाह की हम्द और तस्बीह है उसकी मखलूक के अदद, उसकी रिज़ा, उसके अर्श के वजन और उसके कलिमात की स्याही के बराबर। नाजरीन, हजरत अस्मा बिनते यजीद अंसारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं औरतों की फरिश्तादा आपके पास आई हूँ, यानी औरतों ने मुझे ये पैगाम देकर भेजा है कि मर्द जुमा और जमात और अयादत मरीज और हजूर जनाजा और हज्जो उम्रा और इस्लामी सरहद की हिफाजत की बदौलत हम पर फौकियत ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू वापस जा और औरतों को खबर कर दे कि तुम्हारा अपने शौहर के लिए बनाव सिंगार करना या हक़ ज़ौजियत अदा करना और शौहर की रजामंदी का लिहाज रखना और शौहर के मुआफिक मर्जी का इत्तिबा करना, ये सब इन आमाल के बराबर है। मोहतरम नाजरीन, इसी तरह एक और हदीस मुबारका में है, हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हर शब में सूरह वाक़िया पढ़ता है वो कभी भी फाके की हालत को नहीं पहुंचता। हजरत इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी लड़कियों को हुक्म दिया करते थे कि वो हर शब में लाजमी ये सूरत पढ़ा करें। इन दोनों रिवायतों को बहकी ने शाबुल ईमान में नकल किया है। मगरिब और इशा के दरमियान में ये सूरह मुबारका पढ़नी चाहिए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जुमा का दिन आता है तो मस्जिद के हर दरवाजे पर फरिश्ते आने वाले को लिखते रहते हैं, जो पहले आए तो उसको पहले लिखते हैं, और जब इमाम खुतबा के लिए बैठ जाता है
تو وہ اعمال ناموں کو لپیٹ دیتے ہیں اور آ کر خطبہ سنتے ہیں۔ جمعہ کے روز مسجد میں جلدی آنے والا اس شخص کی طرح ہے جو اللہ کی راہ میں ایک اونٹ صدقہ کرتا ہے، اور اس کے بعد آنے والا اس شخص کی طرح ہے جو اللہ کی راہ میں ایک گائے صدقہ کرتا ہے۔ اس کے بعد آنے والا اس شخص کی مثل ہے جو ایک مینڈھا صدقہ کرے، پھر اس کی مثل ہے جو مرغی صدقہ کرے، پھر اس کی مثل ہے جو انڈا صدقہ کرے۔ ناظرین، خلیفہ چہارم امیر المومنین شیر خدا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے جمعہ والے دن سورہ کہف کی تلاوت کی تو وہ آئندہ جمعہ تک ہر طرح کے فتنے سے بچایا جاتا ہے، یہاں تک کہ اگر دجال بھی نکل آئے تو وہ اس سے بھی محفوظ رہے گا۔ الاحادیث المختارۃ المقدس۔ اسی طرح حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جس شخص نے سورہ کہف کی پہلی 10 آیتیں حفظ کر لیں اور پابندی سے پڑھتا رہا، وہ دجال کے فتنے سے بچا دیا جائے گا۔ اسی طرح آخری 10 آیتوں کے متعلق بھی روایت آتی ہے، اور اسی طرح ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ جو شخص سورہ کہف کی پہلی 3 آیتیں پڑھتا رہے گا وہ بھی دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ بحوالہ مسلم اور مشکات۔ جمعہ کے روز کثرت کے ساتھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر درود شریف پڑھنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعہ کے دن کثرت کے ساتھ مجھ پر درود شریف پڑھا کرو۔ جو کوئی مجھ پر جمعہ کے دن درود شریف پڑھتا ہے، میرے سامنے اس کا درود شریف پیش کیا جاتا ہے۔ باروایت المستدرک الحاکم۔ درود شریف چاہے دن کو پڑھا جائے یا رات کو، ثواب برابر ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعہ کے دن اور رات کو مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھا کرو، کیونکہ جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھا، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں۔ باروایت سنن البیہقی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت کے دن میرے لیے شفاعت فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ضرور کروں گا۔ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کو کہاں تلاش کروں گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے مجھے پل صراط پر ڈھونڈنا۔ میں نے عرض کیا کہ اگر پل صراط پر آپ سے ملاقات نہ ہو سکے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو اس کے بعد میزان کے پاس ڈھونڈنا۔ میں نے کہا، اگر میزان کے پاس بھی ملاقات نہ ہو سکے تو فرمایا، اس کے بعد حوض کوثر پر ڈھونڈنا، اس لیے کہ میں ان 3 جگہوں میں سے کسی ایک جگہ پر ضرور ملوں گا۔ باروایت ترمذی صحیح الترغیب۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں جمعہ والے دن بتائے گئے مسنون اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ان خوش قسمت لوگوں میں شامل فرمائے کہ جن پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔